नाम तेरा लेता हूँ, क्या करूं मैं कि मुझे एक ही नाम आता है। डूब कर भी न पड़ा फर्क गरां जानी में। मैं हूँ पत्थर की तरह बहते हुए पानी में। मैं हूँ पत्थर की तरह बहते हुए पानी में। ये मोहब्बत तो बहुत बाद का किस्सा है मियाँ। क्या बात। साहब भाई शेर सुनिए। ये मोहब्बत तो बहुत बाद का किस्सा है मियाँ। मैंने उस हाथ को पकड़ा था परेशानी में। हाय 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 हाय। ये मोहब्बत तो बहुत बाद का किस्सा है। ये मोहब्बत तो एक दफ़ा यूं हुआ, दुबई में मुशायरा था और कुंवर महेंद्र सिंह बेदी सहर निज़ामत फरमा रहे थे। अपने दौर के अजीम व शान शायर को आवाज़ देते हुए उन्होंने कोई तमहीद नहीं बांधी। शायर जो थे वो पाकिस्तान से थे। उन्होंने बस एक जुमला बोला और वो जुमला अगर आज भी आपको सच्चा और अच्छा लगे तो आपकी बेशुमार तालियां उन्हें आवाज देंगी। कुंवर महेंद्र सिंह बेदी सहर ने कहा कि अब मैं जिन्हें आवाज देने जा रहा हूं उनका रिश्ता तो पाकिस्तान से है, इबादत भी पाकिस्तान में है, लेकिन मोहब्बत हिंदुस्तान भी उनसे उतनी ही करता है। अब्बास ताबिश। बहुत शुक्रिया सैयद सरोश आसिफ का, डॉक्टर सबाहत आसिम वास्ती साहब का कि ये मुझ फ़कीर से मोहब्बत करते हैं। अल्लाह इन्हें सलामत रखे। और मोहब्बत को मैं कभी हक नहीं समझता, एहसान समझता हूँ और शुक्रगुजार हूँ इन दोनों का कि इन्होंने मुझे यहाँ बुलाया और मौका दिया। बाकी आलोक श्रीवास्तव हमारा छोटा भाई है। अक्सर कहा जाता है फलां उर्दू का आशिक है, मैं कहता हूँ उर्दू इस पे आशिक है। अरे और मुझे ऐसे लग रहा है कि कल का मुशायरा जो हमने पढ़ा HBL शराफ एक्सचेंज ने करवाया, कारपोरेट मुशायरा इमादुल मलिक साहब ने, तो मुझे ऐसे लग रहा है कि वही मुशायरा जारी और सारी अब भी। क्या बात है। क्या क्या शायरी आप लोगों ने सुनी और बहुत अच्छा लगा। सैफ भाई बैठे हैं, तारिक फैजी बैठे हैं। ये सैफ के मानी तो कुछ और होते हैं, तो मैं इन्हें सैफ भाई कहता हूँ। क्या क्या नौजवान, आसिफ रशीद, असजद, अदनान मुनव्वर, मुसर्रत, आतिफ, मसूद, और किसी का नाम भूल गया हूँ तो माजरत, दिल में सब नाम मेरे दिल में है। तवस्सुत एक ऐसी किताब है जो हमें अपलिफ्ट करती है। वाह वाह वाह। बड़ी शायरी वो होती है जो हमारी सतह पे आके नहीं बोलती, हमें बुलंद करके अपने आप को पढ़वाती है। क्या कहने। डॉक्टर सबाहत आसिम वास्ती एक ऐसे शायर हैं
जिन्हें मैं पढ़ना फ़र्ज समझता हूँ। वाह, बहुत कुछ सीखा हमने इनकी शायरी से, मेरे सीनियर हैं, और मैं ये एतराफ़ करता हूँ कि मेरे नस्ल के 80 की दहाई के जितने भी शायर हैं सबसे बड़े शायर ही हैं। ये मैं हर जगह कहता हूँ, हर जगह कहता हूँ कि ये मेरे लिए शायरी करते हैं। यार हमारे दौर में कोई तो शायर ऐसा हो ना जिसे पढ़ के हम भी खुश हों। क्या बात है, वाह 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 और वो सबाहत आसिम वास्ती, वाह। अल्लाह आपको सलामत रखे, खुश रहिए। कुछ शेर भी सुना दूं? हैं? नहीं, अभी सूफी नाइट होनी है भाई, कमरे पे आइए, वहाँ शायरी सुनाएंगे। क्या बात है, क्या कहने। देखिए हैं जी, वहाँ सुना देंगे शायरी। शायरी क्या क्या है, शायरी कहीं भी की जा सकती है, कहीं भी सुनाई जा सकती है। मैं बुरहानपुर गया हुआ था इंडिया में, तो हमारा दोस्त है वहाँ राकेश शर्मा, वो कलेक्टर था, उसने बुला लिया, वीज़ा था नहीं मेरे पास, तो उन्होंने कहा मुशायरा पढ़ो। मैंने कहा नहीं, मैं वीज़े के बगैर नहीं पढ़ता। मैंने ये नहीं कहा कि पैसों के बगैर नहीं पढ़ता। उसने खैर कोई वो इजाज़त ले ली, ज़ाहिर अफसर था। तो वहाँ मैंने कोई 2 घंटे मुशायरा पढ़ा। फिर वहाँ से जब निकले तो पता चला कि कुछ लोग आ रहे हैं, 50, 60, 70 लोग। शर्मा ने अपने उसको भेजा, जो पुलिस वाला था, कि ये क्यों आ रहे हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान से एक शायर आया, उसे सुनने आ रहे हैं। तो उसने कहा वो पढ़ चुका है। मैंने कहा नहीं। फिर मैंने उसकी गाड़ी के बोनट पे बैठ के आधा घंटा शायरी सुनाई। तो भाई जो कह रहा है कोई नहीं, बाद में भी शायरी सुनाएंगे हम। भाई यहाँ तो हाजिरी के लिए सिर्फ हाजिर हुए हम, हाजिरी के लिए। देखें हमें जो शोर जरूरी समझते हैं, आहा, देखें हमें जो शोर जरूरी समझते हैं, चुप भी हैं और बात भी पूरी समझते हैं। आहा, क्या बात, पीछे खिंचा। देखें हमें जो शोर जरूरी समझते हैं, क्या कहने। चुप भी हैं और बात भी पूरी समझते हैं। अश्कों को दरमियान में लाए बगैर हम, आहा, अश्कों को दरमियान में लाए बगैर हम, हैरत है हाजिरी को हजूरी समझते हैं। वाह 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 वाह। अश्कों को दरमियान में लाए बगैर हम, हैरत है हाजिरी को हजूरी समझते हैं। दुनिया तू अपने होने के अमीर इमाम की नजर कर। क्या गजल सुनाई यार, सड़ी हुई दुनिया। तालियां बजा दीजिए इसके। हैरत है हाजिरी को हजूरी समझते हैं। दुनिया तू अपने होने की जो भी दलील दे, हम लोग तुझको गैर जरूरी समझते हैं। वाह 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 वाह। दुनिया तू अपने होने की, दुनिया तू अपने होने की जो भी दलील दे, हम लोग तुझको गैर जरूरी समझते हैं। तेरी शराब की इज्जत बचाना चाहते हैं। नशा नहीं है मगर लड़खड़ाना चाहते हैं। हाय हाय हाय, अरे क्या कहने। वाह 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 वाह।
کیا کہنے، واہ واہ واہ، کی تیری شراب عزت بچانا چاہتے ہیں نشہ نہیں ہے، مگر لڑکھڑانا چاہتے ہیں. ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ایک شخص سے ہائے ہائے، ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ایک شخص سے ہم کئی طرح کا تعلق بنانا چاہتے ہیں. ہمارا مسئلہ یہ ہے عماد بھائی، کئی طرح کا تعلق بنانا چاہتے ہیں. چراغ صبح خزاں کوئی دم توقف کر. واہ، یہ ایسی محفل ہے جہاں یہ شعر پڑھے جا سکتے ہیں. چراغ صبح خزاں کوئی دم توقف کر، ہمارے زخم ابھی چہچہانا چاہتے ہیں. کیا بات ہے، واہ واہ واہ، کیا بات ہے، واہ واہ، چراغ صبح واہ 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 واہ، چراغ صبح خزاں کوئی دم توقف کر، آہا، ہمارے زخم ابھی چہچہانا چاہتے ہیں. اب کہ ممکن ہے وہ چادر ہی فراہم ہو جائے. آہا، اب کہ ممکن ہے وہ چادر ہی فراہم ہو جائے. سر پہ باندھوں تو کفن کھولوں تو پرچم ہو جائے. اب کہ ممکن ہے وہ چادر ہی فراہم ہو جائے. سر پہ باندھوں تو کفن کھولوں تو پرچم ہو جائے. کیا کہنے، واہ پھر سمجھنا واہ، کہ مجھے عشق نہیں ہے تجھ سے. شعر سنیے گا. سب عشق کرنے والے بیٹھے، مانتا کوئی نہیں ہے ویسے سارے ہی. پھر سمجھنا کہ مجھے عشق نہیں ہے تجھ سے، تیرے ملنے سے اگر تیری کمی کم ہو جائے. واہ واہ، پھر سمجھنا کہ مجھے عشق نہیں ہے تجھ سے، تیرے ملنے سے اگر تیری کمی کم ہو جائے. عماد بھائی، اتنی شدت سے میرے زخم کے بارے میں نہ سوچ. اتنی شدت سے میرے زخم کے بارے میں نہ سوچ. یوں نہ ہو گھل کے تیرا ہاتھ ہی مرہم ہو جائے. اوئے ہائے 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 ہائے، اتنی شدت سے میرے زخم کے بارے میں نہ سوچ. یوں نہ ہو گھل کے تیرا ہاتھ ہی مرہم ہو جائے. اپنے غصے کو اگر ضبط میں کر لوں تابش، یہ جو مٹھی میں ہے یہ میرے ہیں، یہ جو مٹھی میں ہے پتھر یہی نیلم ہو جائے. خیر، اچھا دو چار شعر اور سنا دیتا ہوں. شام کے وقت جو تھک ہار کے ہم آتے ہیں، ہائے ہائے ہائے، شام کے وقت جو تھک ہار کے ہم آتے ہیں، اپنے بچوں کو میسر کوئی دم آتے ہیں. ہائے ہائے ہائے، شام کے وقت جو تھک ہار کے ہم آتے ہیں، اپنے بچوں کو میسر کوئی دم آتے ہیں. احمد عادل صاحب کی نظر کر رہا ہوں شعر. اس لیے کھول رہا ہوں میں لپیٹی ہوئی عمر. اس لیے کھول رہا ہوں میں لپیٹی ہوئی عمر. کوئی آواز سی آتی ہے کہ ہم آتے ہیں.
اس لیے کھول رہا ہوں میں لپیٹی ہوئی عمر، کوئی آواز سی آتی ہے کہ ہم آتے دور آخر ہے سو تبلیغ محبت کے لیے. شعر سنیے گا، آپ کو سنا رہا ہوں. دور آخر ہے سو تبلیغ محبت کے لیے، اب پیمبر نہیں ہم اہل قلم آتے ہیں. واہ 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 واہ. دور آخر ہے، دور آخر ہے سو تبلیغ محبت کے لیے، اب پیمبر نہیں ہم اہل قلم آتے ہیں. تجھ میں اٹھتے ہیں گرجتے ہوئے بادل کی طرح. آہا کیا بات ہے. شعر سنیے گا، بس آخری شعر سنا رہا ہوں. تجھ میں اٹھتے ہیں گرجتے ہوئے بادل کی طرح، تجھ میں اٹھتے ہیں بادل کی طرح، اب تیری آنکھ میں آنسو نہیں ہم آتے ہیں. ہائے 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 ہائے، کیا کہنے. واہ واہ واہ. تجھ میں اٹھتے ہیں گرجتے ہوئے بادل کی طرح، اب تیری آنکھ میں آنسو نہیں ہم آتے ہیں. ہم آتے. بہت شکریہ سر. برکت کے لیے ایک بار زوردار استقبال کے ساتھ آپ آواز دیجیے. کہاں پڑیں گے عباس بھائی. دیکھیے بات یہ ہے، مجھے اپنی سینئرٹی کا پتہ ہے مجھے کہاں پڑھنا ہوتا ہے. میں کبھی ناظم مشاعرہ کی بات نہیں مانتا. یہ سارے سینئر ہیں جو میرے بعد بیٹھے ہیں، اور مجھے یہ بھی پتہ ہوتا ہے میں نے کتنا پڑھنا ہے. چلیے بہرحال میں کچھ شعر اور پیش کر دیتا ہوں. عجیب طور کی ہے اب کے سرگرانی میری، عجیب طور کی ہے اب کے سرگرانی میری، میں تجھ کو یاد بھی کر لوں تو مہربانی میری. ہائے ہائے ہائے. عجیب طور کی ہے اب کے سرگرانی میری، میں تجھ کو یاد بھی کر لوں تو مہربانی میری. بس ایک موڑ میری زندگی میں آیا تھا. کیا بات ہے. واہ. بس ایک موڑ میری زندگی میں آیا تھا، پھر اس کے بعد الجھتی گئی کہانی میری. واہ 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 واہ. بس ایک موڑ میری زندگی میں آیا تھا، پھر اس کے بعد الجھتی گئی کہانی میری. واہ. تباہ ہو کے بھی رہتا ہے دل کو دھڑکا سا. شعر سنیے گا. تباہ ہو کے بھی رہتا ہے دل کو دھڑکا سا، کہ رائے گان نہ چلی جائے رائے گانی میری. تباہ ہو کے بھی رہتا ہے دل کو دھڑکا سا. میں اپنے بعد بہت یاد آیا کرتا ہوں. میں اپنے بعد حضور بہت یاد آیا کرتا ہوں. تم اپنے پاس نہ رکھنا کوئی نشانی میں. واہ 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 واہ. کیا کہنے. میں اپنے بعد بہت یاد آیا کرتا ہوں. تم اپنے پاس نہ رکھنا کوئی نشانی میں. اسی قافیے میں کچھ دو چار شعر اور سنا دیتا ہوں کہ یوں ہی ممکن ہے یہ وقت آنکھ میں پانی ہو جائے. یوں ہی ممکن ہے یہ وقت آنکھ میں پانی ہو جائے، رات لمبی ہے بہت کوئی کہانی. آج جو ہم نے داستان کوئی سنی بھائی، وہ اگر موجود ہیں، اگر نہیں ہے تو میری داد ان تک پہنچائی. کیا آپ نے داستان پڑھی، اور میں آخر میں غزل سناؤں گا، وہ آپ کی نظر کروں گا.
अब्बास भाई वो मतलब ही सुना दीजिएगा, हम जैसे लोग बुनियाद में काम आते हैं, वो मतलब ही सुना। यार कल सुना चुका हूँ यार, यहाँ फिर सुना दीजिए। चलें। मेरे जैसा कोई बुनियाद में काम आता है, आए हाय हाय, क्या बात, मेरे जैसा कोई बुनियाद में काम आता है, घर की तख्ती पे किसी और का नाम आता है। आए हाय हाय, वाह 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 वाह। मेरे जैसा कोई बुनियाद में काम आता है, घर की तख्ती पे, घर की तख्ती पे किसी और का नाम आता है। तुमसे कहता हूँ कि मोहतात ही रहना उससे, आए हाय, तुमसे कहता हूँ कि मोहतात ही रहना उससे। एक लड़का है जिसे मेरा कलाम आता है। क्या कहने, क्या कहने, वाह वाह वाह। तुमसे कहता हूँ कि मोहतात ही रहना उससे। एक लड़का है जिसे मेरा कलाम आता है। क्या बात, क्या शेर आपकी नजर कर रहा हूँ। मसला कोई भी हो, आहा आहा, नाम तेरा लेता हूँ। मसला कोई भी हो, मसला कोई भी हो, नाम तेरा लेता, नाम तेरा लेता हूँ। क्या करूँ मैं कि मुझे एक ही नाम आता है। जिंदाबाद जिंदाबाद। मसला कोई भी हो, नाम तेरा लेता हूँ। क्या करूं, क्या करूं मैं कि मुझे एक ही नाम आता है। डूब कर भी न पड़ा फर्क गरां जानी में, मैं हूँ पत्थर की तरह बहते हुए पानी में। मैं हूँ पत्थर की तरह बहते हुए पानी में। ये मोहब्बत तो बहुत बाद का किस्सा है मियाँ। क्या बात, साहब भाई शेर सुनिए। ये मोहब्बत तो बहुत बाद का किस्सा है मियाँ। मैंने उस हाथ को पकड़ा था परेशानी में। हाय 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 हाय। ये मोहब्बत तो बहुत बाद का किस्सा है। ये मोहब्बत तो मोहब्बत तो बहुत बाद का किस्सा है मियाँ। मैंने उस हाथ को पकड़ा था परेशानी में। एक मोहब्बत ही पे मौकूफ नहीं है ताबिश, कुछ बड़े फैसले हो जाते हैं नादानी में। एक मोहब्बत ही पे मौकूफ नहीं है ताबिश, कुछ बड़े फैसले हो जाते हैं। बस आखिर में इस नौजवान दास्तान गो की नज़र एक गज़ल। मुझे मालूम है कि ये महफिल है जहाँ मैं पढ़ सकता हूँ। दिल्ली के आखिरी दास्तान गो जो मीर बाकर अली को समझा जाता है। मैंने गज़ल लिखी और वो मैं पेश करता हूँ। अल्फ लैला से बाहर अगर जाएं हम मीर बाकर अली, अल्फ लैला से बाहर अगर जाएं हम मीर बाकर अली, इसका मतलब तो ये है कि मर जाएं हम मीर बाकर अली। वाह वाह वाह। अल्फ लैला से आगे आ जाइए यार, आगे आ जाओ यार, आगे आओ। तालियां में बात। क्या बात। अल्फ लैला से बाहर अगर जाएं हम मीर बाकर अली, क्या कहने, इसका मतलब तो ये है कि मर जाएं हम
جشن کی رات ہے اور ہم گھڑ سواروں کے نرغے میں ہیں. ہائے ہائے ہائے، واہ. جشن کی رات ہے اور ہم گھڑ سواروں کے نرغے میں ہیں. شاہزادی کو لے کر کدھر جائیں ہم. ہائے ہائے، واہ واہ واہ. جشن کی رات ہے اور ہم گھڑ سواروں کے نرغے میں ہیں. شاہزادی کو لے کر کدھر جائیں ہم میر باقر علی. اس سے آگے کہانی سے باہر نکل جائے گی. آپ نے نہیں نکلنے دی کہانی. کیا بات ہے، بہت داد یار. ان کے لیے تالیاں بجائیں. میں واقعی میزبانوں کو بہت داد دیتا ہوں کہ ایسا داستان گو نہیں ملتا، اور امتحان کے نام پہ انہوں نے جو سے رستہ بنایا، بہت سبحان اللہ. اس سے آگے کہانی سے باہر نکل جائے گی. کیا مناسب نہ ہوگا کہ مر جائیں ہم میر باقر علی. میر باقر علی، کیا بات ہے. کیا مناسب نہ ہوگا کہ مر جائیں ہم میر باقر علی. یوں ہی ممکن ہے کھوئی ہوئی داستاں ٹکڑا ٹکڑا ملے. یوں ہی ممکن ہے کھوئی ہوئی داستاں ٹکڑا ٹکڑا ملے. اپنے کاسے لیے در بدر جائیں ہم میر باقر علی. کیا کہنے. واہ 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 واہ. یوں ہی ممکن ہے کھوئی ہوئی داستاں ٹکڑا ٹکڑا ملے. اپنے کاسے لیے در بدر جائیں ہم میر باقر علی. اور شعر سنیے کہ اپنے کاسے لیے در بدر جائیں ہم میر باقر علی. اس سے پہلے کہ چوپال کی آگ. اس سے پہلے کہ چوپال کی آگ. اگلا شعر سنا تو یاد آ جائے گا. اپنے کاسے لیے در بدر جائیں ہم میر باقر علی. اس سے پہلے کہ ملبہ ہمارا کہانی سے باہر گرے. واہ واہ واہ. کیوں نہ ایک دوسرے میں بکھر جائیں ہم میر باقر علی. واہ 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 واہ. اس سے پہلے کہ ملبہ ہمارا کہانی سے باہر گرے. کیوں نہ ایک دوسرے میں بکھر جائیں ہم باقر علی. کتنی اندیکھی دنیاؤں تک لے گئی یہ سواری ہمیں. کتنی اندیکھی دنیاؤں تک لے گئی یہ سواری ہمیں. کیوں اڑن تشتری سے اتر جائیں ہم میر باقر علی. واہ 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 واہ. کیا کہنے. واہ. اس سے پہلے کہ چوپال کی آگ کو نیند پاگل کرے. سنیے گا. اس سے پہلے کہ چوپال کی آگ کو نیند پاگل کرے. بھیگتی رات کہتی ہے گھر جائیں ہم میر باقر علی. واہ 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 واہ. کیا کہنے. واہ واہ واہ. بہت بہت شکریہ عباس تابش صاحب.